सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दूसरा नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन क्लाउड कंप्यूटिंग एंड बिग डेटा, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है ये नेस्ट के अंदर है, जो क्लाउड कंप्यूटिंग और बिग डेटा का है ये लम्स में बनाया गया, और एक नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन साइबर सिक्योरिटी ये एयर यूनिवर्सिटी में है, और नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स ये EME कॉलेज के अंदर बनाया गया। लेकिन हर सेंटर के साथ 10 से 12 इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज की लेबोरेटरीज अटैच की गई। तो NED यूनिवर्सिटी, UET लाहौर, UET पेशावर और इसी तरह जो मुल्क के दूसरे सफ़े अव्वल के इंजीनियरिंग के यूनिवर्सिटीज़ हैं, उन सब की लैब्स को इन सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस से अटैच किया गया, और यूं एक ये नेटवर्क सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस बने जो पाकिस्तान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सिक्योरिटी, बिग डेटा, क्लाउड कंप्यूटिंग और ऑटोमेशन रोबोटिक्स के बेसिक प्लेटफॉर्म्स कायम किए गए, लर्निंग के, रिसर्च के और एक्सटेंशन के, ताकि ये इंडस्ट्री के साथ मिलकर पाकिस्तान में इन शोबों को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए काम करें। ये सब कुछ आपको बताने का ये मकसद है कि जो कुछ कहा जाता है कि पाकिस्तान में सिर्फ चोर और डाकू रहे हैं, चोर और डाकू बहुत अच्छे काम भी करते रहे हैं। मुल्क के अंदर 3G और 4G की पॉलिसीज भी देकर गए हैं जो 10 साल से नहीं आई थी, और अगर 3G 4G के लाइसेंसेस जारी ना हुए होते तो आज हम शायद किसी अफ्रीका के मुल्क के साथ हम पल्ला खड़े होते। इसी तरह पाकिस्तान के 10 लाख से ज्यादा नौजवानों को लैपटॉप्स देके डिजिटल इकोनॉमी का वॉरियर बनाया गया, और आज वो 10 लाख जो पाकिस्तान के नौजवान हैं उन्होंने पाकिस्तान को 3rd बिगेस्ट फ्रीलांसिंग कंट्री बना दिया है। वो एप्स बना रहे हैं, वो मुख्तलिफ किस्म की अपने सॉफ्टवेयर डेवलप स्किल्स के जरिए न सिर्फ दुनिया में पाकिस्तान का झंडा गाड़ रहे हैं बल्कि अपने लिए आमदनी के जराए भी तलाश कर रहे हैं। मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ नारोवाल, जो कि एक बड़ा पसमानदा जिला है, वहाँ पर कंप्यूटर साइंस के जो हमारे प्रोफेसर साहब हैं उनसे पूछा कि आपके ग्रेजुएट्स की प्लेसमेंट के क्या हालात हैं। तो उन्होंने कहा जी कि मैं उनकी प्लेसमेंट की क्या कहानी बताऊं आपको। मैंने 20-25 स्टूडेंट्स को बुलाया था और उन्हें कहा कि आपको जॉब के लिए कोई हेल्प मैं कर सकता हूं अगर आप जॉब लेना चाहें। तो उन्होंने कहा कि मुझे सब स्टूडेंट्स ने कहा सर आप कितनी की जॉब ले देंगे हमें। तो उसने कहा कि जी आप फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, मैं कोशिश करूंगा कि कोई 50-60 हज़ार रुपए महीने की जॉब मिल जाए। तो कहते वो सारे हंसने लग गए। तो मैं कहा आप हंस क्यों रहे हैं? कहते सर हम घर बैठे 1.5, पौने 2, 2.5 लाख रुपए कमा रहे हैं, तो आपकी 50,000, 60,000 की जॉब हमारे क्या बेहतरी कर सकती है, तो वी आर नॉट इंटरेस्टेड। तो ये वो रेवोल्यूशन है कि जिसने पाकिस्तान के हर नौजवान को एक लैपटॉप के जरिए पूरी दुनिया की डिजिटल मार्केट प्लेस से कनेक्ट कर दिया है, और उसके लिए अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज हैं। और इस वक्त दुनिया में पाकिस्तान का शुमार एक पोटेंशियल इंफॉर्मेशन पावर डेस्टिनेशंस के तौर पे किया जा रहा है, क्योंकि हमारे पास एक यंग पॉपुलेशन है, इंग्लिश लैंग्वेज की कॉम्पिटेंसी है, और आईटी स्किल्स के साथ और नेटवर्क्स के साथ जो हमारे मुल्क में दस्तयाब हैं। In very short period of time, Pakistan can turn information technology into one of its competitive advantages. और इसके लिए जरूरी है कि हम अपने नौजवानों को डिजिटली एम्पावर करें, और इस मकसद के लिए इस साल से प्राइम मिनिस्टर ने मंजूरी दी है, और हम 10 बिलियन रुपीस के साथ दोबारा लैपटॉप स्कीम जो है शुरू कर रहे हैं, और 1 लाख की तादाद में यूनिवर्सिटीज में मेरिट के ऊपर नौजवानों को ये लैपटॉप्स दिए जाएंगे ताकि उनको डिजिटली एम्पावर किया जाए। इसी तरह हमने स्टेट बैंक को कहा है
کہ جیسے کار لیز کا فارمولا اور پیکیج ہے، اسی طرح لیپ ٹاپ لیزنگ کے پروڈکٹس ڈیولپ کیے جائیں اور ہر اسٹوڈنٹ جو یونیورسٹی میں داخل ہوتا ہے اس کے لیے افورڈیبل ہونا چاہیے کہ وہ لیپ ٹاپ لے سکے اور ڈیجیٹل وارئر بن سکے پاکستان کی اکانومی کا۔ اسے ساتھ ساتھ ہم پورے ملک کے اندر ڈیجیٹل انٹرنیٹ ایکسیس کو بھی بڑھانے کے لیے ایمبیشس پروگرامز پہ کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کا جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے 75 سالوں میں پاکستان کی معیشت کو ایکسپورٹ لیڈ اکانومی نہیں بنایا۔ نتیجہ یہ ہے کہ جب بھی ہم گرو کرتے ہیں تو ہماری ڈیمانڈ بڑھتی ہے، ہماری پروپینسٹی ٹو کنزیوم ڈالرز بڑھتی ہے، لیکن ہماری کیپیسٹی ٹو ارن ڈالرز نہیں بڑھتی، چونکہ ہم ایکسپورٹس کو بڑھا نہیں پاتے۔ اور ہم نے آج تک دنیا میں جو اپرچونٹیز ہیں ان کے ساتھ خود کو صحیح طرح وابستہ نہیں کیا اور ایک کمپیٹیٹو ماڈل نہیں بنایا جس سے کہ ہم اپنی گلوبل کمپیٹیٹونیس پہ فوکس کریں۔ ہم نے اسی لیے حکومت میں آتے ساتھ، چونکہ وقت ہمارے پاس بہت محدود تھا اور مشکلات بہت زیادہ تھیں، میں آپ کو صرف 2 چیزوں کی حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ ویئر آر وی اینڈ واٹ ہیو وی انہیریٹڈ۔ ان 2018 2018 میں جب میں نے پلاننگ منسٹری چھوڑی تو پاکستان کا ڈیولپمنٹ بجٹ 1000 ارب روپے تھا۔ 2022 میں جب 4 سال بعد میں پلاننگ منسٹری میں آیا تو پاکستان کا ڈیولپمنٹ بجٹ 1000 ارب سے بڑھ کے کتنا ہونا چاہیے تھا؟ اگر آپ انفلیشن لیں تو کم از کم 1600 1800 یا 2000 تک ہونا چاہیے تھا، لیکن 4 سال کے بعد یہ 1000 سے گھٹ کے 550 ارب رہ چکا تھا۔ اور اگر آپ اس 550 ارب کو ڈسکاؤنٹ کریں آن انفلیشن تو 2018 کی پرائسز پہ دس ول بی سم تھنگ لائک 300 بلین روپیز، which means that it was almost 1/3 of what it used to be in 2018۔ تو آپ بتائیے کہ جب آپ کا ڈیولپمنٹ بجٹ اتنا ڈراسٹیکلی ریڈیوس ہو جائے تو آپ کس طریقے سے اپنے مستقبل کے لیے ڈیولپ کرنے کے لیے انویسٹ کر سکتے ہیں، چونکہ آپ کے وسائل آپ کے پاس نہیں۔ دوسری حقیقت جو آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ 75 سالوں میں پاکستان نے کبھی اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ پہ ڈیفالٹ نہیں کیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وزارت خزانہ پورا سال جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہوتا تھا اس کے لیے ریلیزز کرتی تھی۔ ہماری تاریخ میں پہلی دفعہ 1 اپریل 2022 کو ہماری حکومت آنے سے 12 دن پہلے وزارت خزانہ یہ اعلان کر چکی تھی کہ لاسٹ کوارٹر کے لیے ڈیولپمنٹ بجٹ کی قسط جاری کرنے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اور ہم 0 ریلیز کریں گے ان دا لاسٹ کوارٹر۔ سو اپریل سے جون 2022 میں 240 ارب روپے کی جو ڈیولپمنٹ بجٹ کی قسط جاری ہونی تھی اس کی 0 ریلیز ہوئی۔ حتیٰ یہ کہ جب ہم نے 98 میں ایٹمی دھماکے کیے، پوری دنیا نے ہم پر پابندیاں لگائیں، ان پابندیوں کے اندر بھی ہم نے سارا سال ڈیولپمنٹ بجٹ چلایا تھا، لیکن یہ پہلی دفعہ ہوا کہ ڈیولپمنٹ بجٹ کے آخری سرمائی کے لیے خزانے میں پیسہ نہیں تھا۔ ہم 12 اپریل کو حکومت سنبھالتے ہیں اور 1 اپریل کو وزارت خزانہ یہ اعلان کر چکی تھی کہ ان کے پاس آخری قسط دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ یہ وہ حالات ہیں جن سے ہم گزر رہے ہیں اور جن سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ کوئی جو بھی کہے، لیکن دیز آر دا ریالٹیز آن دا گراؤنڈ کہ جو پاکستان 2017-18 میں جس کو پوری دنیا ایک انویسٹمنٹ میگنٹ دیکھ رہی تھی، میرے پاس USA، UK، یورپین یونین، جاپان، سینٹرل ایشیا، مڈل ایسٹ، ہر ملک کا سفیر آ کے یہ سوال کیا کرتا تھا کہ ایکسلنسی یہ بتائیے
کہ ہم پاکستان میں ہمارے ملک کی کمپنیاں کس شعبے میں سی پیک کے تحت انویسٹ کر سکتی ہیں. سو دنیا ہمیں انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشن کے طور پہ دیکھتی تھی. آج یہ حال ہے کہ ہم اپنے دوست ممالک سے اپنے قرضے رول اوور کر رہے ہیں کہ جی ہم ان کو ادا نہیں کر پاتے. اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے وہ سینٹیمنٹ خراب کر دیا, وہ کانفیڈنس خراب کر دیا جو سی پیک کے منصوبے نے پوری دنیا میں پاکستان کا بنایا تھا. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی و ترقی